अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तसव्वुर करें कि एक ऐसी शाहराह जो समंदर के नीचे से गुजरती हुई अमेरिका को रशिया से मिला दे, जहां चंद घंटों में आप एक बरआज़म से दूसरे बरआज़म में दाखिल हो जाएं। ये कोई कहानी नहीं, ना ही कोई साइंस फिक्शन मंजर है, बल्कि एक ऐसा खुफिया मेगा प्रोजेक्ट है जिस पर दुनिया की ताकतवर तरीन रियासतें खामोशी से गौर कर रही हैं। अमेरिका से रशिया और फिर चीन तक का सफर सिर्फ और सिर्फ 2 घंटों में तय हो सकेगा। ये मेगा प्रोजेक्ट कितने बिलियन डॉलर्स का है और इसे कैसे मुमकिन बनाया जा रहा है, आज हम इसी मेगा प्रोजेक्ट की वो तफसीलात आपके सामने रखेंगे जिन पर यकीन करना मुश्किल है। कैसे बर्फ से ढके समंदर के नीचे सुरंग खोदी जा रही है, ये जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर बेरिंग स्ट्रेट मेगा प्रोजेक्ट की तफसील जान लेते हैं। प्यारे दोस्तों, अगर हम तारीख के अवराक पर नजर दौड़ाएं तो मालूम होता है कि आज जहां आबनाए बेरिंग है, वहां कभी एक बहुत बड़ा खुश्की का मैदान हुआ करता था जिसको बनीजिया कहा जाता था। ये एक कुदरती जमीनी रास्ता था जो एशिया और शुमाली अमेरिका को आपस में जोड़ता था। तकरीबन 11,000 साल कबल जब बर्फानी तूफान खत्म हुआ तो जमीन का दर्जा हिरारत बढ़ने लगा, ग्लेशियर्स पिघल गए और समंदर की सतह ऊपर आ गई। आहिस्ता आहिस्ता समंदर का पानी इस खुश्की पर चढ़ गया और यूं बेनीजिया का ये इलाका पानी में डूब गया। इसके बाद एशिया और शुमाली अमेरिका के दरमियान बराह रास्त जमीनी रास्ता खत्म हो गया। इससे पहले इसी रास्ते से कदीम इंसान और जानवर एक बरआज़म से दूसरे बरआज़म की तरफ आते जाते थे। आज उसी जगह आबनाए बेरिंग मौजूद है जो बज़ाहिर एक वाज़े सरहद लगती है, लेकिन हकीकत में ये फासला इतना ज्यादा नहीं कि इसे मुकम्मल तौर पर नाकाबिले अबूर समझा जाए। तारीख में ऐसे वाक़यात भी मिलते हैं कि शदीद सर्दियों में लोग बर्फ जमने के बाद कुत्तों की गाड़ियों, स्कीज और हत्ता के पैदल भी इसको अबूर कर लेते थे। इस कुदरती हकीकत को सामने रखते हुए चाइना और रूस ने यह ख्याल पेश किया कि आबनाए बेरिंग के नीचे एक बहुत बड़ी सुरंग बनाई जाए। ये सुरंग दुनिया की सबसे लंबी और जदीद सुरंगों में शुमार हो सकती है। आबनाए बेरिंग की चौड़ाई तकरीबन 83 किलोमीटर है और इसकी गहराई ज्यादा से ज्यादा 50 मीटर के करीब है। इस आबनाए के दरमियान 2 अहम जज़ायर हैं जिन्हें डायोमेड आइलैंड्स कहा जाता है। माहिरीन का ख्याल है कि इन जजीरों को सुरंग की तामीर के दौरान हवा की नकासी, तकनीकी सहूलियात और दीगर ज़रूरी कामों के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर ये मंसूबा मुकम्मल हो जाता है तो ये तारीख में पहली बार होगा कि एशिया और शुमाली अमेरिका मुस्तकिल तौर पर सड़क और रेलवे के जरिए जुड़ जाएंगे, जिसके असरात पूरी दुनिया पर पड़ेंगे। प्यारे दोस्तों, 2007 में रूस ने बाज़ाब्ता तौर पर एक मंसूबा पेश किया जिसे TKM लिंक या इंटर कॉन्टिनेंटल लिंक कहा गया। इस मंसूबे का मकसद रूस को बराह रास्त अलास्का से जोड़ना था। इसमें तकरीबन 6,000 किलोमीटर तवील रेलवे लाइन, तेल और गैस की पाइप लाइन्स और दीगर तरसीली निज़ाम शामिल थे। इस मंसूबे का सबसे अहम हिस्सा आबनाए बेरिंग के नीचे एक 300 किलोमीटर लंबी सुरंग थी। ये सुरंग अगर तामीर हो जाती तो फ्रांस और इंग्लैंड के दरमियान मौजूद चैनल टनल के ज़ेरे आब हिस्से से भी ज्यादा लंबी हो जाती। इस सुरंग को इस तरह से डिजाइन किया गया था कि वो शदीद सर्दी, बर्फानी तूफानों और समंदर के दबाव को बर्दाश्त कर सके। 2011 में रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन और इनकी हुकूमत ने इस मंसूबे की असूली मंजूरी दी। इसके बाद 2014 में चीन के ट्रांसपोर्ट माहिरीन ने भी एक बड़ी तजवीज़ पेश की जिसमें न सिर्फ सुरंग बल्कि शुमाल मशरकी चीन से लेकर अमेरिका तक तकरीबन 10,000 किलोमीटर तवील हाई स्पीड रेल नेटवर्क शामिल था। चाइना और रूस का मानना है कि अगर अमेरिका और कनाडा भी इस मंसूबे में शामिल हो जाएं तो ये दुनिया का सबसे बड़ा ज़मीनी राब्ता बन सकता है। अंदाजों के मुताबिक इस मंसूबे को मुकम्मल होने में 10 से 15 साल लग सकते हैं और इस पर 65 से 150 अरब डॉलर तक खर्चा आएगा। दिलचस्प बात यह है कि जापान और जनूबी कोरिया की बड़ी इंजीनियरिंग कंपनियां भी इस मंसूबे में दिलचस्पी ले रही हैं। इन कंपनियों का कहना है कि वो फी किलोमीटर 60 मिलियन डॉलर की लागत से सुरंग खोद सकती हैं। ये रकम बज़ाहिर बहुत ज़्यादा है, लेकिन अगर इस मंसूबे के तवीलुल मुद्दती फ़वाइद को देखा जाए तो इसे काबिले गौर समझा जा रहा है।
پیارے دوستو، دنیا بھر کے ماہرین تعمیرات اس بات پر متفق ہیں کہ تکنیکی لحاظ سے آبنائے بیرنگ کے نیچے سرنگ یا اس کے اوپر پل بنانا ممکن ہے، لیکن اس کے ساتھ بہت سی مشکلات بھی جڑی ہوئی ہیں۔ مثال کے طور پر شدید سردی میں پل پر استعمال ہونے والا سٹیل کمزور ہو سکتا ہے، جس سے اس کی مضبوطی کو خطرہ لاحق ہوگا۔ اس مسئلے سے بچنے کے لیے پورے ڈھانچے کو کنکریٹ سے ڈھانپنا پڑے گا، جس سے لاگت اور مشکلات دونوں بڑھ جائیں گی۔ انجینئرنگ مسائل کے علاوہ ایک بڑی مشکل یہ بھی ہے کہ یہ علاقہ بہت زیادہ ترقی یافتہ نہیں۔ روس کی طرف کی آبنائے بیرنگ سے تقریباً 3200 کلومیٹر تک کوئی ریلوے نیٹ ورک موجود نہیں۔ قریبی سڑکیں بھی ابھی تک مکمل نہیں ہو سکیں، جبکہ امریکی جانب بھی تقریباً 1000 کلومیٹر تک نہ کوئی بڑی ریلوے لائن ہے اور نہ ہی کوئی عام شاہراہ۔ الاسکا کی موجودہ ریلوے بھی امریکہ کی باقی ریاستوں سے براہ راست نہیں جڑتی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ سرنگ بنانے کے ساتھ ساتھ دونوں طرف مکمل طور پر نیا انفراسٹرکچر بنانا پڑے گا، جس میں سڑکیں، ریلوے لائنز، بجلی کے نظام اور رہائشی سہولیات شامل ہوں گی۔ ان سہولیات کی کمی کی وجہ سے مزدوروں اور تعمیراتی سامان کی نقل و حمل بہت مشکل ہو جائے گی، جس سے منصوبے میں تاخیر اور خرچ میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ امریکہ اور روس میں ریلوے ٹریک کی چوڑائی بھی مختلف ہے، جس کی وجہ سے ٹرینوں اور سامان کی منتقلی کے لیے اضافی انتظامات کرنے ہوں گے۔ سیاسی مسائل بھی کم نہیں، کیونکہ امریکہ کی طرف سے اس منصوبے کی کھلی حمایت اب تک سامنے نہیں آئی، اور امریکہ اس منصوبے کو لے کر خاصا پریشان ہے، کیونکہ چائنا اور روس کی قربت امریکہ کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ پیارے دوستو، یہ بھی سچ ہے کہ اگر یہ سرنگ بن بھی جائے تو عام مسافروں کے لیے ہوائی سفر اب بھی سب سے تیز ذریعہ ہوگا۔ اسی لیے ماہرین کا خیال ہے کہ یہ منصوبہ زیادہ تر مال برداری، توانائی کی ترسیل اور طویل المدتی تعاون کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس کے باوجود اس کے فوائد بہت زیادہ ہیں۔ زمینی راستہ ہونے کی وجہ سے سامان کی ترسیل زیادہ سستی، تیز اور محفوظ ہو جائے گی، اور بحری راستوں کے مقابلے میں موسمی خطرات بھی کم ہوں گے۔ TKM ورلڈ لنک کے مطابق اگر یہ منصوبہ مکمل ہو جاتا ہے تو اس سرنگ میں ہائی سپیڈ ریل کے ساتھ ساتھ سڑکیں، تیل اور گیس کی پائپ لائنز، بجلی کے نظام اور فائبر آپٹک کیبلز بھی شامل ہوں گی۔ اس طرح یہ ایک ایسی راہداری بن جائے گی جو مواصلات اور توانائی کے شعبے میں بڑی تبدیلی لا سکتی ہے۔ اگرچہ اس کے راستے میں بہت سی رکاوٹیں ہیں، لیکن تاریخ یہ بھی بتاتی ہے کہ انسان نے ہمیشہ بڑے خواب دیکھے اور انہیں حقیقت بنانے کی کوشش بھی کی۔ اس لیے یہ میگا پروجیکٹ آج ایک خواب ضرور ہے، مگر ایسا خواب جو مستقبل میں حقیقت بن سکتا ہے اور دنیا کو ایک نئے انداز سے جوڑ سکتا ہے۔ اندر کی ایک خبر کے مطابق چائنا اور روس خفیہ طور پر اس پر کام کر رہے ہیں اور 2030 تک یہ سرنگ مکمل ہو جائے گی۔ اس سرنگ کے بارے میں آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے؟ کمنٹ ضرور کیجئے گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں کسی اور انٹرسٹنگ ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجئے۔ اللہ نگہبان۔